20 रमज़ानुल मुबारक है नाज़रीन कराम आज, और महफिल इश्क की एक और पुरनूर महफिल, एक और इश्क अफरोज़ वाक़े के साथ आपकी ये मेज़बान राबिया अनम हाजिर खिदमत है। सैयदुल आलमीन आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फ़तह किया तो हर जगह उस फ़तह मुबीन के जलवे नज़र आने लगे। आज अरब का नक्शा बदल गया, हालात तब्दील हो गए। आज रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शान से मक्के में दाखिल हुए हैं कि हर कोने हर गोशे से नबी पाक के नाम के नारे बुलंद हो रहे थे। सुभान अल्लाह। 8 साल पहले जब इसी शहर मक्का से नबी पाक अशबार होकर ये फरमाते हुए निकले थे कि ए मक्का तू मुझे बहुत अजीज है, लेकिन तेरे बेटे मुझे यहाँ नहीं रहने देते, तो सिर्फ 2 गुलाम हुजूर के साथ थे। आज उसी शहर मक्का में हुजूर आए हैं तो यूं लगता है कि गोया पहाड़ और पत्थर भी रसूल अल्लाह के नारे बुलंद कर रहे हैं। अब तो माशाअल्लाह मस्जिदुल हराम का अहाता बहुत वसी हो गया है, लाखों लोग समा सकते हैं आज के दिन नाज़रीन कराम। लेकिन 20 रमज़ान 8 हिजरी को, उस वक्त जब 10,000 सहाबा आए थे, तो सीरत निगार लिखते हैं कि इतना बड़ा मजमा था कि दरख्तों पे भी लोग चढ़े हुए थे और पहाड़ों पर भी लोग ही लोग थे। कहाँ वो 2 गुलाम और कहाँ ये हज़ारों का इज़्तिहाम। जब नबी पाक ने बैतुल्लाह का तवाफ कर लिया, खाना काबा का दरवाज़ा खोल कर अल्लाह के घर को बुतों से पाक कर दिया, तो फिर आप खाना काबा के दरवाजे पर खड़े हुए और खुतबा इरशाद फरमाया। ये बड़ा तारीखी मंजर है नाज़रीन कराम। आपको एक एक करके वो तमाम मंजर याद आ रहे हैं, वो मसाइब याद आ रहे हैं जिनका सामना ऐलाने नबूवत के बाद आपने और आपके आलो अस्हाब ने किया था। अब रुत बदल गई थी, मौसम ख़ज़ां रुखसत हो चुका था और मौसम बहार बैतुल्लाह के आंगन में उतर चुका है। उस यादगार मौके पर दुनिया ने ये अजीब मंजर देखा कि इस मौके पर हमारे आका को अपना वो गुलाम बिलाल सबसे ज़्यादा याद आया, जिसे मक्के की तपती रेत पर औंधा लिटाया जाता था, पुश्त पर भारी पत्थर रखकर और गले में रस्सी बांधकर, जिसे मक्के की गलियों में घसीटा जाता था, लेकिन उसकी जुबान से अहद अहद की सदाएं बुलंद होती थी। वफा का तकाजा ये था कि जिसे मक्के वालों ने सताया था उसे इज्जत दी जाए, अब जिसे गिराया था उसे अब बुलंद किया जाए। तो इस मौके पर अल्लाह के रसूल ने यारे गार सिद्दीक़ अकबर को नहीं पुकारा, दुआए रसूल फारूक आज़म को आवाज़ नहीं दी, ज़ुल नूरैन उस्मान गनी को नहीं पुकारा, फातिह खैबर मौला अली को आवाज़ नहीं दी, बल्कि उस मजमाए आम में आकाए दो जहां की आवाज़ गूंजी। कहा मेरा बिलाल कहाँ है, मेरा बिलाल कहाँ है, बिलाल को बुलाओ, किधर है बिलाल। हज़रत बिलाल हाथ बांधे सबसे पीछे खड़े थे। हज़रत बिलाल ने आका की जब ये आवाज़ सुनी तो दौड़े दौड़े रसूल अल्लाह की खिदमत में हाजिर हो गए। रसूल अल्लाह ने फरमाया, इधर आ बिलाल, ज़रा काबे की छत पर तो चढ़ो, आज़ान तो सुनाओ, हम सबको आज़ान सुनाओ। इस मौके पर एक सहाबी ने रसूल अल्लाह के काने मुबारक में आहिस्तगी से कुछ कहा, और ये भी हिकमत इलाही थी कि वो बोले और हज़रत बिलाल की शान जाहिर हो। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, काफिरों का तो पहले ही बुरा हाल है, आज तो उनकी कहानी ही ख़त्म हो गई है। हुजूर बिलाल के बड़े दुश्मन हैं, बिलाल को आज रहने दें, आज बिलाल की जगह किसी और को अजान देने दें। उन्होंने तो रसूल अल्लाह के कान में आहिस्तगी से ये बात कही थी। होना तो ये चाहिए था कि जवाब भी कान में आहिस्तगी से दिया जाता, लेकिन आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बिलाल की वफ़ाएं याद आने लगी। आपने बिलाल की खिदमात गिनवानी शुरू कर दी बाआवाज़ बुलंद। अल्लाह के रसूल ने सहाबी से फरमाया, तूने तो बड़ी अजीब बात कही है कि बिलाल को रहने दें, आज बिलाल की जगह किसी और को अजान देने दें। जब मक्के में पत्थर खाने हों तो बिलाल, जब बदर में तलवारें चमके तो बिलाल, ओहद में पत्थर बरसते हो तो बिलाल, गले में रस्सी बांध के मक्के की गलियों में घसीटा जाए तो बिलाल, मक्के की तपती हुई गरम रेत पर लिटाया जाए तो बिलाल, जुल्म सहकर भी अहद अहद और मोहम्मद मोहम्मद कहे तो बिलाल, और आज अल्लाह इज्जतें दे तो किसी और को चढ़ा दूं बैतुल्लाह की छत पर। आज सब नीचे खड़े होंगे और काबे की छत पे बिलाल होगा
اور وہ اذان دے گا اور میں دنیا کو بتاؤں گا کہ وفاؤں کا صلہ کس طرح سے دیا جاتا ہے۔ رسول اللہ نے حضرت بلال سے فرمایا، بلال کعبے کی چھت پر چڑھو اور توحید رسالت کی صدا بلند کرو۔ حضرت بلال نے حکم کی تعمیل کی، بیت اللہ کی چھت پر گئے اور جب اپنی دلکش آواز سے اللہ اکبر کی صدائیں بلند کی تو زمین و آسمان پر سناٹا چھا گیا، سارے مجمع پر وجد طاری ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ سن 11 ہجری میں ناظرین کرام رسول اللہ نے ظاہری طور پر اس دنیا سے جب پردہ فرمایا تو حضرت بلال پر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ سیدہ عائشہ امی عائشہ کے حجرے کے سامنے غم سے نڈھال بلال چپ چاپ سراپائے غم بنے بیٹھے ہوئے تھے۔ اذان کا وقت ہوتا ہے، لوگوں نے آپ کی طرف دیکھا اور کہا، بلال آج اذان نہیں دو گے؟ فرمایا نہیں۔ آقا کے پردہ فرمانے کے بعد بلال اب کبھی اذان نہیں دے گا۔ اب حضرت بلال کا دل ہی نہیں لگتا تھا مدینے میں۔ رسول اللہ سے جدائی کا غم آپ کو بس رلاتا رہتا تھا۔ آپ مدینے کی گلیوں میں پا پیادہ گھومتے رہتے مگر کسی حال میں آپ کو قرار نہیں ملتا تھا، اور قرار ملتا بھی تو کیسے؟ مدینے کے چپے چپے پر آپ کو اپنے محبوب آقا کے جلوے بکھرے دکھائی دیتے تھے۔ ایک دن سیدنا صدیق اکبر کے پاس آئے اور کہا، اے خلیفۃ الرسول، آقا کے بعد میرا اب مدینے میں کیا کام؟ آپ مجھے جہاد میں شرکت کی اجازت دے دیں۔ سیدنا صدیق اکبر نے جب یہ سنا تو تڑپ اٹھے، فرمایا، بلال میں نہیں چاہتا کہ زندگی کے ان آخری ایام میں تیری جدائی برداشت کروں۔ حضرت بلال نے صدیق اکبر کی اس وقت بات مان لی اور مدینہ منورہ میں ہی ٹھہر گئے۔ مگر جب صدیق اکبر کا انتقال ہوا تو سیدنا بلال نے مدینے کو خیر بات کہہ کر ملک شام کے ایک گاؤں خولان میں مستقل سکونت اختیار کر لی۔ کئی ماہ اسی طرح بیت گئے۔ ایک رات کو خواب میں دیکھا کہ رسول اللہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے ہیں اور فرما رہے ہیں، اے بلال کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ تم ہماری زیارت کے لیے آؤ؟ اس خواب نے سبحان اللہ حضرت بلال کو تڑپا دیا۔ پرانے زخم پھر سے تازہ ہو گئے اور بے تاب ہو کر مدینہ منورہ کا رخ کرتے ہیں۔ روضہ اقدس پر حاضر ہوئے تو ضبط کے سارے بندھن ٹوٹ گئے، جتنا صبر تھا وہ ختم ہو گیا، اتنا روئے کہ دیکھنے والوں کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو گئے۔ امام حسن امام حسین نے حضرت بلال کی آمد کا جب سنا تو وہ بھی آپ سے فوراً ملنے آئے۔ حضرت بلال نے اپنے محبوب آقا کے نواسوں کو دیکھا تو پھر آقا اور زیادہ یاد آئے، دونوں کو سینے سے لگا کر بار بار دونوں کو چومتے تھے مگر دل تھا کہ بھرتا ہی نہیں تھا۔ امام حسن و حسین نے کہا، بابا بلال کل مسجد نبوی میں فجر کی اذان آپ دیں۔ حضرت بلال نے اپنے آقا و مولا کے جگر کے ٹکڑوں کی اس معصوم خواہش کو بس حکم سمجھا اور ادب سے سر جھکا دیا۔ اگلے روز فجر کا وقت ہوا تو حضرت بلال مسجد نبوی میں آذان دینے کھڑے ہوئے۔ جو ہی آپ نے اللہ اکبر کہا، مدینہ منورہ کی پوری فضا منور ہو گئی۔ رسول اللہ کا عہد مبارک لوگوں کی آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ یہ وہی اذان تھی جو رسول اللہ کے اس دنیا میں موجود ہوتے ہوئے ہر کان سنتا تھا اور اللہ اکبر کا جواب دیتا تھا۔ اور ایک بار پھر اب وہ اذان سنائی دینے لگی، لوگ جوک در جوک اپنے گھروں سے باہر نکل آئے، اور جب حضرت بلال نے روضہ رسول کی طرف انگلی کا اشارہ کر کے اشہد ان محمد رسول اللہ کہا تو پردہ نشین خواتین بھی بے تاب ہو کر گھروں سے باہر نکل آئیں۔ مدینے میں اس روز ایسا سما تھا کہ جیسے رسول اللہ نے آج ہی وصال فرمایا ہو۔ حضرت بلال کا بارگاہ رسالت میں جو مقام و مرتبہ تھا، اس کی بنا پر تمام صحابہ کرام آپ کا بے حد احترام کرتے تھے، آپ سے بہت محبت کرتے تھے۔ سیدنا فاروق اعظم حضرت بلال کو آقا بلال کہتے تھے اور سیدنا صدیق اکبر سے کہتے تھے کہ اب ہمارے آقا ہیں، کیونکہ آپ نے ہمارے آقا بلال کو آزاد کرایا تھا۔ ایک دن حضرت بلال حضرت عمر سے ملنے آئے، جب کہ کیسر و کسرا بھی آتے تو عمر خاطر میں نہ لاتے تھے، لیکن سیدنا بلال حبشی کی آمد کی اطلاع ملی تو فاروق اعظم نے اپنی مسند چھوڑ دی، ہاتھ باندھ کر الگ کھڑے ہو گئے۔ لوگوں نے پوچھا، عمر کون آ رہا ہے؟ اتنا پروٹوکول کس کے لیے؟ کس کا اتنا پرجوش استقبال ہو رہا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، میرا بلال آ رہا ہے۔ سیدنا بلال تشریف لاتے ہیں۔
फारूक आज़म ने उन्हें अपनी जगह पर बैठने को कहा तो कहने लगे, ए अमीरुल मोमिनीन, ये आप क्या कर रहे हैं? हज़रत उमर ने उनका बाजू पकड़ा और अपनी जगह पर बिठा दिया। हज़रत बिलाल कहने लगे, हुजूर मैं ग़ुलाम हूँ, मुझे तो ऊंची जगहों पर बैठने के आदाब भी नहीं आते, मैं तो एक गरीब हबशी माँ का बेटा हूँ, ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम हूँ। तो हज़रत उमर अश्कबार होकर कहने लगे, बिलाल था तो तू ग़ुलाम ही, लेकिन जब से मुस्तफ़ा का ग़ुलाम बन गया तो हमारा इमाम बन गया। मुझे वो दिन अच्छी तरह याद है जब मक्का फतह हुआ था तो बड़े बड़े सरदार मौजूद थे, मगर मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरा बिलाल खाना काबा की छत पे चढ़कर अजान देगा, एक ग़ुलाम काबे की छत पे चढ़ेगा और मैं दुनिया को बताऊंगा कि असल इज्जत उसी के पास होती है जो बुरे वक्त में डटा रहता है। मार खाई मगर दीन से मुंह नहीं मोड़ा। हज़रत उमर ने फरमाया, बिलाल मैं भी उसी आका का ग़ुलाम हूँ जिसका तू ग़ुलाम है। मैं भी आज तुझे अपनी मसनद पर बिठाकर दुनिया को ये बताना चाहता हूँ कि असल इज्जत उसी के पास होती है जो रसूल अल्लाह का ग़ुलाम होता है। अल्लाह अकबर। और शायर ने क्या खूब कहा है, किसने ज़र्रों को उठाया और सहरा कर दिया, किसने ज़र्रों को उठाया और सहरा कर दिया, किसने कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया, किसने कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया, किसकी हिकमत ने यतीमों को दिया दुर्रे यतीम, किसकी हिकमत ने यतीमों को किया दुर्रे यतीम और ग़ुलामों को ज़माने भर का मौला कर दिया।